बात करती हैं। अरमीना, अस्सलाम वालेकुम, कैसी हो आप? गुड मॉर्निंग। Assalamu alaikum, good morning, Nadia, and how are you? आप आई ना स्क्रीन पे, हमारी स्क्रीन खूबसूरत हो गई बहुत ज्यादा, ग्लैमरस एंड ग्लोइंग, माशाल्लाह, यू सो ब्यूटीफुल। Thank you. अभी तो यहाँ पे सुबह 5 बज रहे हैं तो I'm not sure. 5 बजे भी इतनी प्यारी? 5 बजे मुझे देख ले कोई कभी। 5 बजे तो हालत खराब होती है। हालत खराब। हाँ, सही बात है। अरमीना, आपकी वीडियो देखी कल एंड ऑनेस्टली बहुत सारी दुआएं, प्यार आपके लिए, बट वी आर वेरी कंसर्न्ड, रियली। नहीं पता था कि यू आर गोइंग थ्रू सो मच हेल्थ वाइज। नहीं, ये thank you so much. No, thank you so much. That means a lot. मैंने ये वीडियो उसमें victimhood में नहीं डाली थी. उसका रीज़न ये था कि मैंने सोचा कि कितने लोग जो हैं वो खामोशी से सफ़र कर रहे होते हैं, स्पेशली ड्यूरिंग मदरहुड. तो मैंने कुछ हिंट्स दी थी अपनी ऑडियंस को, लेकिन फिर वक्त आ गया कि आई वाज मतलब मैं टाउन में अगर फिर रही होती हूँ या कोई, तो फिर लोग आप कहते ओह आपका तो वेट बढ़ गया है, आप इन क्रचेस पे क्यों हैं, आप व्हील चेयर पे क्यों हैं. मैंने कहा चलो फिर एक ही दफ़ा मैं सबको बता ही दूँ कि यूँ हो रहा है. बुरा भी लगता है ना, क्योंकि सारे आपको देख रहे होते हैं और आप नहीं यूज्ड टू होते, बिकॉज यू आर गोइंग थ्रू सो मच. एक I was very active, मतलब throughout my life. तो ये मेरे लिए it was a shock to my system. तो but my story ये नहीं है कि मैं एक as a victim पेश कर रही हूँ, but more so तो मैं thank you. लेकिन आप देखिए, बात ये है कि आप कुछ लोग होते हैं ना, बहुत जेन्युइनली कंसर्न होते हैं आपके बारे में, जाहिर है, और आपकी वेलबींग के बारे में. लेकिन बहुत से लोग ऐसे होते हैं ना कि जो जजमेंटल होते हैं, जो सिर्फ आपको टीज करने के लिए. तो ये भी आपको फेस करना पड़ा, जिसकी वजह से आपने कहा कि भाई मैं बता ही देती हूँ कि ये प्रॉब्लम्स है. तो ये एक बड़ा डार्क, बड़ा बुरा पहलू है सोशल मीडिया का भी, और वैसे भी, है ना? जी, ये तो होता है, लेकिन दिस इज पब्लिक लाइफ, ये सब पार्ट एंड पार्सल तो होता है. बट मैं अपने जो कोई भी मेरे लिए कंसर्न है लोग, मतलब मुझे इतने मैसेजेस आए, आई वाज एब्सोल्युटली इनंडेटेड, और मैं बहुत ग्रेटफुल हूँ उनके लिए. और मुझे एक एनकरेजमेंट मिली कि अच्छा इतने लोग हैं जो समझ रहे हैं. बहुत से लोग मेरी ही यही जो मुझे अफ्लिक्शन है इसके उससे आइडेंटिफाई कर रहे हैं, मुझे टिप्स दे रहे हैं. तो एक हमें भी इंकरेजमेंट की जरूरत होती है कभी कभार. बिल्कुल. और अरमीना, लेकिन आपके जो ये हेल्थ के इश्यूज थे वो थोड़ा हुए, व्हाट हैपेंड, और कितने से पहले की बात है? नादिया, ये मेरी प्रेगनेंसी के दौरान हुआ. इट वाज अ मिससेलेनियस इंजरी, क्योंकि मैंने जैसे बोला कि मैं बहुत एक्टिव रही हूँ अपनी सारी ज़िंदगी. तो प्रेगनेंसी में भी मैं हाइकिंग कर रही थी, पहाड़ चढ़ रही थी अपने हस्बैंड के साथ, पैडल बोर्डिंग, और वो आपको खुद भी बताएंगे. तो वीक 30 में मुझे प्री एक्लैम्प्सिया हो गया. ये बहुत ही ख़तरनाक कंडीशन है. इसमें होता है कि आपकी डिफरेंट चीज़ें इसमें मैनिफेस्ट होती हैं. आपको हाई ब्लड प्रेशर हो जाता है, आपकी प्लेसेंटल अब्रप्शंस हो जाते हैं, और मतलब एमिली और मैं दोनों, हमारी जो ज़िंदगी थी ख़तरे में थी, और हमने बड़ी मुश्किल से सरवाइव किया, इसलिए वो अपनी टाइम से पहले पैदा हुई. और उसके बाद मुझे वो हो गया, डिप्रेशन हो गया, वो जो उसके प्रेगनेंसी के साथ रिलेटेड होता है, क्योंकि आपके हार्मोन्स आर कम्प्लीटली हर एक को नहीं होता, बट कुछ डिस्पोजिशंस होती हैं आपकी. तो मेरी फैमिली में है डिप्रेशन, मुझे बड़ा डर लगता है इस चीज़ से, बट इट रन्स इन माय फैमिली, और मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ कि मुझे ना हो, बट समटाइम्स दीज थिंग्स आर हेरेडिटरी. तो आई एम ग्लैड कि बहुत से लोग जो हैं वो इन चीज़ों के बारे में बात करना शुरू हो गए हैं, और इसीलिए मुझे भी करेज मिली कि मैं बात करूं, क्योंकि सारा जो अब एक लैंडस्केप है वो चेंज हो रहा है. मेंटल हेल्थ के ऊपर बातें हो रही हैं, पीपल आर मोर फॉरकमिंग. अरमीना, डिप्रेशन इज डिफरेंट फॉर डिफरेंट पीपल. आपको डिप्रेशन में क्या आप फील करते हो, क्या चैलेंजेस होते हैं इस वक्त? अब तो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी बेहतर हूँ. दिस वाज प्रेगनेंसी रिलेटेड, और फिर उसके बाद मेरे फादर की डेथ हो गई व्हेन माय चाइल्ड वाज जस्ट 10 months. तो वो इतनी अनटाइमली डेथ थी, और वो
اتنے مطلب فل آف لائف اور ینگ انسان تھے وہ تو ہمارے لیے اتنا شوق تھا. پھر میری مدر کو بھی کینسر ہو گیا تو وی ور جسٹ لائک او مائی گاڈ واٹ از ہیپننگ. پھر میری مدر ان لا کی ڈیتھ ہو گئی, پھر میرے کزن کی ڈیتھ ہو گئی, پھر آئی ہیڈ اے کینسر اسکیئر مائی سیلف تو مطلب ایک کے بعد دوسری چیز وہ کہتے ہیں نا when it rains it pours, تو وہ پھر بہت بالکل مزریز بالکل ایسے ہی ہے, وہ کہتے ہیں نا مس فارچون ناکس ٹوگیدر والی بات ہے. اچھا مجھے بتائیں اس سب کے باوجود, چلیں یہ تو ہو گیا نا ساری بات, ہم نے آپ کی وہ ویڈیو بھی دیکھی, آپ نے کہا کہ میں شارٹ فلم بھی بنا رہی ہوں اور جناب میں ایکٹیولی غزہ فری پیلسٹائن کی بات کرتی ہوں اور ساری چیزیں, تو یہ بھی ہمیں اچھا لگا دیکھ کر کہ دیکھیں انسان کے اندر اتنا حوصلہ, اتنی ہمت ہونی چاہیے کہ جو کچھ اس کی پرسنل لائف میں ہو رہا ہے اس کے باوجود اس نے اپنے کردار تو ادا کرتے ہیں مختلف. تو اس بارے میں بتائیے کون سی شارٹ فلم آ رہی ہے, کیا ہو رہا ہے؟ جی میں آج کل ادھر ہی ایک آئرلینڈ میں ہے, ڈائریکٹر پروڈیوسر پاکستان سے ہیں, ان کے ساتھ میں نے ٹیم اپ کیا ہے اور ہم لوگ ایک تو بن چکی ہے, ایک ہم آئیں گے پاکستان بنانے انشاءاللہ نیکسٹ ایئر. اور ابھی جو ہم ابھی کل ایڈٹ پہ سے ہی اترے ہیں اس کے, اٹس این انٹرنیشنل فلم لیکن پاکستان سے ریلیٹڈ ہے, تو پیچھے جسٹ ٹو کیپ مائی سیلف بزی بہت اچھی بات کرنا ہی چاہیے. اور یہ کہ آپ کے اب جب ہم دلہا بھائی کو بھی کہیں گے ہی از سچ این امیزنگ پرسن, جس طرح وہ آپ کے پیچھے کھڑے ہیں, سچ اے اسٹرانگ پلر آف سپورٹ. دلہا بھائی ہیں, دلہا بھائی ہیں ہمارے وہاں. جی ہے. السلام علیکم. السلام علیکم, کیسی ہیں آپ نازل جی, ہاؤ آر یو؟ فائن بھائی, کل آپ دونوں نے نا رلا دیا. میں نے یہاں پتہ ڈرافٹ میں میسج لکھے, میں نے 3 دفعہ لکھے میں رو پڑوں, میں پھر لکھوں میں رو پڑوں, پھر میں نے کہا میں شو پہ خود ہی بات کروں گی, لکھنے میں زیادہ ایموشنل ہو جاتی ہوں. اس وقت تو سپورٹ زیادہ چاہیے ہوتی ہے نا آپ کے لوڈ ونس کی, وہ آپ کے آس پاس ہوتے ہیں. مجھے اتنا پیارا لگا, آپ کتنے اچھے ہسبینڈ ہو بھائی, آپ کتنے اچھے انسان ہو, جیسے آپ اپنی وائف کی سپورٹ میں کھڑے ہو, ماشاءاللہ. ایکچولی یہاں what choice do I have, پتہ ہے کیا, پاکستان سے ہم دور ہیں, وہاں تو آپ کو پتہ ہے اتنے رشتے دار ہوتے ہیں, خاندان ہوتے ہیں, you have a support system. تو یہاں پر دیش میں انسان جو نا اکیلا ہے, وہ just a couple here, تو مطلب it's very difficult. تو اگر میں نہیں ہوں گا تو کون ہوگا, she will just get worse. اور دوسرا میں یہ مطلب دوں گا, جو اگر کوئی ہسبینڈز دیکھ رہے ہیں, اب یہ وقت جو نا بدل گیا, we are in 2025. ہماری جو والدین تھیں, our moms, اور جو ہمارے گرینڈ مدرز وغیرہ, وہ چپ کر کے پردہ رکھتی تھیں ان چیزوں پر کہ ہم ڈپریشن ہے, یہ ہے, اور ہم سمجھ نہیں سکتے تھے. ہمارے فادرز وہ بھی نہیں, انہوں نے بھی ہمیں سکھایا نہیں ہے. So we have to become better husbands or better fathers. تو یہ بھی ایک قسم کی اسٹڈی ہے. تو میرے لیے جو نا یہ ایک قسم کی ایجوکیشن, بہت بڑی ایجوکیشن ہے کہ یہ ایک اتنی کانفیڈنٹ, اعتماد سے بھری جو یہ کلاکار ہے, یہ ان 2 سالوں میں کس طرح یہ بدل گئی. شی وینٹ فرام being 10 out of 10 to slowly ان کی مینٹل اور ایموشنل جو ہیلتھ ہے ان پر کتنا امپیکٹ پڑا, اور میں ان کو پہچان نہیں سکا 6 months کے اندر, اور پھر میں نے اوبیسلی بیبی جو ان کی بھی, ان کو بھی لک آفٹر کرنا تھا. So it's very very difficult. لیکن میں خود بھی بدلا ہوں, میں خود بھی میچور ہو گیا ہوں. So I think more so جب آپ کے گھر ایک بیٹی ہوتی ہے, تو میں یہی کہتی ہوں کہ جو آپ کے جو فادر ہوتے ہیں اس بچی کے, وہ آپ کی زندگی میں پہلے انسان ہوتے ہیں. تو وہ جو دیکھ رہی ہے آپ اپنی وائف کو کیسے ٹریٹ کر رہے ہیں, وہ انٹرنلائز کرے گی, اور پھر وہ وہی آئیڈیا لے کے اپنے سسرال جائے گی, یا اس کو بھی وہی آئیڈیا ہوگا کہ شاید ایسے ہی میرج ہونی چاہیے, ایسے ہی. تو میں چاہتی ہوں کہ فیصل ایک پازیٹیولی مجھے بھی ٹریٹ کرے, تاکہ وہ یہ چیزیں